पंजाब के बिफरे दरियाओं ने तबाही मचा दी। सैकड़ों देहात सैलाबी पानी में डूब गए। हजारों लोगों की नकल मकानी। माल मवेशी और फसलों को शदीद नुकसान। हद निगाह तक हर तरफ पानी ही पानी। शहर, गांव, बस्तियां सैलाबी पानी की नजर। दरियाए रावी में शादरा के मुकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। पानी का बहाव 1,46,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। बल्लोकी के मुकाम पर पानी का बहाव 1,87,000 क्यूसिक हो गया। रावी के बेड में कायम मुतादद बस्तियों पर पानी का तसल्लुत बरकरार। लाहौर का मज़फ़ाती इलाका मोहलन बाल ज़ेर-ए-आब गली मोहल्लों में 10 फुट तक पानी जमा। चोंग और निजी हाउसिंग सोसाइटी के मुतादद ब्लॉक्स पानी से भर गए। बादामी बाग, फिरोजवाला, फर्रुखाबाद, अजीज़ कॉलोनी, अमीन पार्क, अफगान कॉलोनी, शफीकाबाद में पानी दाखिल। बाबू साबू और शेरा कोट के दरमियानी इलाकों में भी सैलाबी पानी दाखिल। इंतज़ामिया ने आबादियाँ खाली करवा दी। जंग शहर और रिवाज ब्रिज को बचाने के लिए मौजा ननकाना में हिफाजी बंद में शिगाफ लगा दिया गया। रेलवे लाइन उखाड़ कर बारूदी मवाद नस्ब किया गया था। चिनोट के मुकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। पानी का बहाव 8,17,000 क्यूसिक हो गया। चिनोट जंग रोड मुकम्मल तौर पर डूब गया। चिनोट के 100 से ज्यादा देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। 40 से ज्यादा का जमीनी राब्ता मुनक़ता। हजारों एकड़ पर खड़ी चावल, मकई और चारे की फसलें ज़ेर-ए-आब। रंगपुर में दरियाई कटाव से करीबी आबादियों को खतरा। लोग नकल मकानी करने लगे। मुल्तान में दरियाए चनाब पर पानी का बहाव तेज करने के बायस मोहम्मदपुर घोटा की बस्ती भी ज़ेर-ए-आब आ गई। मकीन नकल मकानी पर मजबूर। भारत ने हरीके डैम से मजीद पानी छोड़ दिया। दरियाए सतलुज में हेडगंडा सिंह के मुकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। पानी का बहाव 38 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। पानी का बहाव 3,03,000 क्यूसिक हो गया। हेडगंडा सिंह के मुकाम पर पानी की सतह 24 फुट से तजावज कर गई। हिफाजी बंद तलवार पोस्ट से टूटने का खदशा। जिला इंतजामिया, पाक रेंजर्स, फौज और दीगर इदारों ने इमदादी कैंप हार लिए। बिफरी मौजों से जमीनी कटाव बढ़ गया। 300 से जायद एकड़ ज़री अराजी दरिया बुर्द हेड सुलेमान की पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। पानी का भाव 1,38,000 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया। पाकपतन में नकवी शाह के मुकाम पर हिफाजी बंद टूट गया। पानी आबादियों में दाखिल। लोगों ने माल मवेशियों के साथ सड़कों पर पनाह ले ली। मिंजनाबाद में हिफाजी बंद टूटने से मुतादद बस्तियां ज़ेर-ए-आब आ गईं। हजारों एकड़ ज़री अराजी और फसलें तबाह। ज़मीनी राब्ते मुनक़ता। अहमदपुर शर्किया में दरियाए सतलुज का जमींदारा बंद टूट गया। सैकड़ों एकड़ रकबा पर फसलें ज़ेर-ए-आब। मोटरवे M5 मुल्तान सक्कर के दोनों अतराफ सैलाबी पानी मौजूद। नौशहर फेरोज में दरियाए सिंध के 3 आरजी बंद टूट गए। कच्चे के कई देहात पानी की जद में आ गए। शोरकोट में सुल्तान बाहू ब्रिज को बचाने के लिए फांसी बंद तोड़ दिया गया। तरिंदा मोहम्मद पनाह में दरियाए सिंध में ऊंचे दर्जे का सैलाब मुतवक्के। रिहायशी अपने घर बार छोड़ने पर मजबूर। मॉनसून का नया स्पेल। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बारिश। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरस पड़े। मीरपुर बाग, मंदसहरा और गिरदोनवा में मूसलाधार बारिश। सियालकोट, वज़ीराबाद, मुज़फ्फरबाद, नारोवाल, बहावल नगर में भी बारिश। लाहौर के इलाके काना में आसमानी बिजली गिरने से 2 अफराद दम तोड़ गए। 2 सितंबर तक मुल्क के बेशतर इलाकों में शदीद बारिशों की पेशगोई। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान और सिंध में मजीद बादल बरसेंगे। रावी, सतलुज और चनाब के मुल्का इलाकों में सैलाबी सूरत हाल में शिद्दत मुतवक्के। नशेबी इलाकों में अर्बन फ्लडिंग का खदशा। NDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पंजाब के सैलाब से मुतासर इलाकों का दौरा। सियालकोट, शकरगढ़, नारोवाल, करतारपुर में सैलाबी सूरत हाल का मुआयना किया। सैलाब की सूरत हाल और जारी रेस्क्यू रिलीफ कार्रवाइयों का जायजा। फील्ड मार्शल को मौजूदा सूरत हाल और बारिशों के नए स्पेल पर ब्रीफिंग दी गई। फील्ड मार्शल ने दरबार साहिब करतारपुर का फजाई मुआयना भी किया। सैयद आसिम मुनीर ने मुतासर इलाकों में अवाम को बचाने और रिलीफ फराहम करने में सिविल इंतजामिया और फौज के हमआहंग और अनथक किरदार को सराहा। सिपाहियों के बुलंद हौसले, ऑपरेशनल तैयारी और अवाम की खिदमत के जज्बे को खिराज तहसीन पेश किया गया। सैयद आसिम मुनीर की सिख बरादरी से भी मुलाकात। हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। फील्ड मार्शल ने कहा है कि करतारपुर समेत तमाम मजहबी मकामात को असल हालत में बहाल करेंगे। मजहबी मकामात और अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ रियासत पाकिस्तान और इदारों की जिम्मेदारी है। रियासत पाकिस्तान अक़लियतों से मुतालिक अपनी जिम्मेदारी पूरी करने में कोई कसर उठा नहीं रखेगी। सिख बरादरी ने सियालकोट सेक्टर के मुतासर इलाकों में फील्ड मार्शल की आमद पर गर्मजोशी के साथ इस्तकबाल किया। सिविल इंतजामिया और फौज की जानिब से फराहम की जाने वाली खिदमात पर शुक्रिया अदा किया।
وزیر اعلیٰ پنجاب سیلاب متاثرین کی تکالیف کا مداوع کرنے کے لیے سرگرم۔ مریم نواز کا وزیر آباد کا دورہ، سیلابی صورتحال کا جائزہ لیا۔ فلڈ ریلیف کیمپوں میں سہولیات کا معائنہ، وزیر اعلیٰ کی متاثرین سے ملاقات، خواتین کے ساتھ بیٹھ گئیں، گفتگو بھی کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو ریلیف کیمپ میں بچوں سے اظہار شفقت، بچوں کے درمیان دسترخوان پر بیٹھ کر کھانا کھایا۔ مریم نواز کا سیالکوٹ میں سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ، سیلابی پانی سے پیدا صورتحال کا تفصیلی جائزہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی سیلاب متاثرین کی مکمل بحالی تک کھانا فراہم کرنے کی ہدایت، سیلاب سے نقصانات کا جلد از جلد تخمینہ پیش کرنے کی بھی ہدایت۔ مشکل وقت میں سیلاب متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، ارکان اسمبلی کو ہر وقت اپنے عوام کے پاس ہونا چاہیے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی گفتگو۔ پنجاب میں تاریخ کا بدترین سیلاب، حکومت کے بروقت اقدامات سے سینکڑوں جانیں بچ گئیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات پر تمام متعلقہ محکمے متحرک۔ ساہیوال میں ریسکیو کے لیے ڈرون سرویلنس، مضافاتی علاقوں میں متاثرین کی تلاش کے لیے ڈرونز کا استعمال۔ سیلابی ریلے میں گھرے متعدد افراد ریسکیو۔ شیخوپورہ میں بروقت بند باندھنے سے جانیں اور مال محفوظ۔ حکومتی اقدامات سے درجنوں گاؤں، سینکڑوں مویشی اور زرعی زمینیں سیلابوں سے محفوظ رہیں۔ فلڈ ریلیف اور میڈیکل کیمپس میں متاثرین کی بھرپور داد رسی۔ تاریخ میں پہلی بار اتنی بڑی تباہی کا سامنا کرنا پڑا۔ 1955 کے بعد ایسی صورتحال ستلج میں دیکھنے کو ملی۔ پنجاب میں سیلاب سے 28 اموات ہو چکی ہیں، 72,000 افراد کو نقل مکانی کرنا پڑی۔ اگلے 24 گھنٹے میں سیلاب خانیوال پہنچے گا۔ اوکاڑا، پاکپتن، بھاول نگر میں پانی کی سطح بڑھ رہی ہے۔ پانی بھاولپور سے ہوتا ہوا پنجدن پر جائے گا تو خطرہ ٹلے گا۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے کی میڈیا سے گفتگو، ریلیف کمشنر پنجاب نے کہا ہے کہ پنجاب میں سیلابوں کے باعث 15 لاکھ سے زائد کی آبادی متاثر ہوئی۔ پنجاب کے 2022 مزاجات سیلابی پانی کی زد میں آئے۔ متاثرہ علاقوں سے 4,71,000 سے زائد افراد کا انخلاء کیا گیا۔ امدادی ٹیموں نے 3,96,000 مویشیوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ پنجاب کے 3 دریا بپھر گئے۔ مختلف اضلاع میں سینکڑوں دیہات اور موضوعات سیلابی پانی سے متاثر۔ دریائے راوی میں سیلاب کے باعث 80 موضوعات زیر آب آ گئے۔ سیلاب سے ناروال میں 75، شیخوپورہ 4، ننکانہ صاحب میں 1 موضع متاثر۔ سیلاب متاثرہ اضلاع میں 104 ریلیف اور 105 میڈیکل کیمپ قائم۔ سیالکوٹ کے نالوں میں سیلاب سے 395 موضوعات اور دیہات کا رابطہ کٹ گیا۔ دریائے چناب نے گجرات میں 66 جبکہ چنوڑ میں 48 موضوعات کو متاثر کیا۔ جنگ میں 127، ملتان میں 124 دیہات اور موضوعات متاثر۔ دریائے ستلج میں سیلاب کے باعث 361 موضوعات زیر آب آ گئے۔ قصور میں 72، پاکپتن میں 24، بہاڑی میں 23 دیہات متاثر ہوئے۔ ظفروال میں نالا ڈیک کے پانی سے تباہی، نیولی کے مقام پر دکانیں اور گھر گر گئے۔ ظفروال سے لیڈی کو ملانے والے واحد راستے پر شقاق پڑ گیا۔ درجنوں دیہات کا رابطہ منقطع، ہزاروں ایکڑ پر چاول کی فصلیں تباہ ہو گئیں۔ سیالکوٹ کے قصبہ بڈیانہ سے گزرنے والے برساتی نالے نے تباہی مچا دی۔ گرد و نواح کے آبادیاں زیر آب آ گئیں۔ سیالکوٹ پسرو روڈ ٹریفک کے لیے بند، جبکہ برجوات کے 85 دیہات کا سیالکوٹ سے زمینی رابطہ منقطع۔ پنجاب کے دریاؤں میں شدید طغیانی سیلابی پانی سے تباہی، لوگ ڈوبے مکانوں کی چھتوں پر پناہ لینے پر مجبور۔ سیلاب متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری۔ پاک فوج، رینجرز اور ضلع انتظامیہ کا ریسکیو آپریشن۔ ناروال، سیالکوٹ، شکرگڑھ، لاہور، قصور اور دیگر علاقے شامل۔ ہیلی کاپٹرز اور کشتیوں کے ذریعے متاثرین کے محفوظ مقامات پر منتقلی اور ریسکیو کیے جانے والے افراد میں بزرگ، شہری، بچے اور خواتین بھی شامل۔ پنجاب کے مختلف علاقوں سے ہزاروں افراد کا انخلاء۔ پاک فوج کے سول انتظامیہ کے ساتھ مل کر ریسکیو اینڈ ریلیف کیمپس بھی قائم۔